औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूवर? मुझे उम्मीद है कि आप अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। मेरा चैनल देखने वालों और सुनने वालों और मेरे चैनल पर जो इस वक्त मौजूद हैं उन तमाम दोस्तों को शाज़िया नज़र बहुत सारी दुआओं के साथ खुश आमदीद कहती हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, हर बीमारी सेहत में तब्दील हो जाएगी। ये वजीफ़ा कर लेने से, ये अमल कर लेने से आपके जिस्म से हर बीमारी निकल जाएगी, हर बीमारी मर जाएगी। आपको खुद यकीन नहीं आएगा कि बीमारी कहाँ गई है। हर बीमारी का इलाज इस कुरान पाक की आयत में मौजूद है। तो जनाब प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, वजीफ़ा विद शाज़िया नज़र यूट्यूब चैनल की जानिब से बेहतरीन और अजीम कुरान की और अजीम आयत का मुकम्मल अमल आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। नाजरीन, अक्सर लोग बीमारी से तंग आ जाते हैं जिनको कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन वो अचानक मर जाते हैं। और कुछ लोग सालों साल तक बीमार रहते हैं और इनकी मौत नहीं आती। बाज़ औक़ात शिफा किसी ज़ाहिरी सबब से हासिल होती है और बाज़ औक़ात बग़ैर सबब के बीमार शफायाब हो जाता है। लेकिन ये बात याद रखने की है कि शिफा तो अल्लाह ताला ही देता है। अल्लाह के अलावा वो कौन है जो शिफा दे सके। और इस चीज़ को अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इस तरह बयान फरमाया है। तर्जुमा: और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो अल्लाह मुझे शिफा बख्शता है। इसलिए हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी बीमारी के लिए शिफा सिर्फ अल्लाह ही से तलब करे। याद रखिए कि इलाज कराना मना नहीं है, लेकिन इलाज से पहले ये ज़रूरी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अपना इलाज उन चीज़ों से करने की कोशिश की जाए जिनमें अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिफा बतलाई है। याद रखिए कि कुरान पाक को खुद अल्लाह ताला ने मोमनों के लिए शिफा बतलाया है। यूँ फरमाया कि हमने इस कुरान को मोमनों के लिए शिफा और रहमत बनाकर उतारा है। लेकिन अफसोस कि हम लोग कुरान पाक से दूर हो चुके हैं। आज की वीडियो में आपको कुरान पाक से ही ऐसा वजीफ़ा बताने जा रही हूँ कि इस वजीफ़े की बरकत से आपके जिस्म के अंदर से हर बीमारी जाती रहेगी, कोई बीमारी नहीं रहेगी। हर तरह की बीमारी से आपको निजात मिलेगी। ये अमल बहुत ही प्यारा है, बहुत ही प्यारा अमल है जो कि कुरानी अमल है। इस अमल से अपनी बीमारियों का इलाज भी करें और अपने मरीज़ों का इलाज भी इस अमल से करें। कुरान पाक की इस आयत का और इस अमल को आपने कैसे करना है ये हम आपको बताएंगे। बीमारी की सूरत में सबसे पहला जो काम मुसलमान को करना चाहिए वो ये है रजू इलाही, यानी जैसे ही बीमारी का सामना हुआ तो 2 रकात नमाज हाजात पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगे और अपने लिए शिफा तलब करें। इंशाअल्लाह ताला इस अमल से अल्लाह अपने बंदे को शिफा देगा। और अगर शिफा नहीं होती तो फिर सदका करें, क्योंकि हदीस से बात साबित होती है कि अल्लाह ताला सदका करने से परेशानी और मुसीबतों को दूर फरमाता है। और अगर फिर भी शिफा नहीं होती तो फिर मालाज के पास जाएं। इसके अलावा वो हदीस में और भी तालीमात मिलती है जो कि बीमारी की शिफा के लिए बतलाई गई है। मसलन शहद का इस्तेमाल करना, जैतून के तेल का इस्तेमाल करना, आब ज़मज़म को वगैरह वगैरह इस्तेमाल करना। इलाज के साथ साथ अपने लिए अल्लाह ताला से दुआ के ज़रिए शिफा तलब करनी चाहिए। याद रखिए कि वो ताकत अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रखी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकलते हुए अल्फाज में रखी है। वो ताकत दुनिया की किसी चीज़ में नहीं हो सकती। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का किस्सा मशहूर है कि कुफ़ार ने ऐसी जहर तैयार की कि अगर ज़मीन पर गिरती तो उसे भी जला देती। और कुफ़ार ने इस बात का ऐलान किया कि हमने अपनी तलवार पर ऐसा जहर लगाया हुआ है जिसके बदन के साथ लगते ही वो ज़िंदा नहीं बच सकेगा। जब हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये बात सुनी तो उनसे कहा, लाओ वो जहर कहाँ है और किस तरह का है वो जहर। चुनाचा काफरों ने आपको वो शीशी दी तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हजूर अक़दस
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتلائی ہوئی دعا پڑھی اور وہ زہر کی شیشی اپنے منہ تک لگا لی۔ چنانچہ یہ منظر دیکھ کر کفار کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اسے بولتے ہیں یقین، اگر 1000 بار بھی قسم کھائی جائے تو بے جان نہ ہوگی۔ اللہ کے کلام اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتلائے ہوئے عمل میں بڑی طاقت ہے، اس لیے ان عمل کو پورے یقین کے ساتھ کرنا چاہیے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے عمل کی جانب، جو کہ قرآنی عمل ہے اور ہر نماز اور ہر بیماری سے شفا کے لیے بہت ہی مجرب اور طاقتور۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ تعالی آپ کے جسم کی بیماری سے آپ کو نجات ملے گی اور ہر بیماری سے شفا حاصل ہوگی۔ ڈاکٹروں کے پیچھے بھاگنے سے پہلے اس عمل پر یقین رکھنا ضروری ہے۔ انشاءاللہ آپ کو ڈاکٹروں کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اس آیت میں ایسی طاقت ہے کہ جس سے ہر بیماری اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ یہ آیت قرآن کی آیت ہے جس کا ہم آپ کے لیے عمل لائے ہیں۔ آیت یہ ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 17۔ اس آیت کو غور سے سن لیجئے، ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَيَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر۔ ترجمہ، اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا اور کوئی دور کرنے والا نہیں ہے، اور اگر تجھے کوئی بھلائی پہنچائے تو وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ناظرین، اس آیت کا یہ عمل ایسا پاورفل اور مجرب ہے کہ جس سے آپ کی انشاءاللہ تعالی ہر بیماری دور ہو جائے گی۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اس آیت کو صبح کے وقت پہلے درود شریف پڑھ لیجئے، 3 مرتبہ درود ابراہیم، پھر 21 مرتبہ یہ آیت پڑھ کر مریض کے اوپر دم کر دینا ہے۔ اگر مریض خود پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی بھی اس آیت کو پڑھ کر مریض کے اوپر دم کر سکتا ہے۔ اور اسی آیت کو آپ نے 21 مرتبہ شام کے وقت بھی پڑھنا ہے اسی طریقے سے، اور مریض پر دم کرنا ہے۔ اس عمل کو شروع کرنے کے بعد آپ ملاحظہ کریں گے کہ مریض کی حالت بہتر ہونا شروع ہوتی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ آپ کے مریض کی بیماری ختم ہونے لگے گی۔ بس اس عمل کو آپ نے پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرنا ہے۔ اللہ پاک آپ کے جسم سے ہر بیماری کو دور فرمائیں گے۔ یہ آیت زیادہ لمبی نہیں ہے، اسی لیے چاہیے کہ اس آیت کو زبانی یاد کر لیا کریں اور مریض کو بھی یاد کروا دیا کریں۔ ویسے بھی مریض کو چاہیے کہ اس کی آیت کی ہر وقت تلاوت کرتا رہے اور مکمل یقین کے ساتھ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھے کہ یقیناً وہی شفا دینے والا ہے۔ آپ خود ہی اپنی آنکھوں سے اس آیت کی برکات دیکھیں گے۔ یاد رہیں کہ صحت اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے۔ ناظرین، اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کی ذات سے ہمیشہ عافیت کی دعائیں مانگا کریں۔ جب بھی بیماریوں سے نجات کی دعا کی جائے، یقین کے ساتھ مانگی جائے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے یہ بیماری ہے، اللہ ہی اس سے نجات دینے والا ہے اور اللہ ہی شفا دینے والا ہے۔ جتنا زیادہ اس قرآنی آیت پر یقین کے ساتھ عمل کیا جائے گا، اتنا ہی جلد نتائج سامنے آنے لگیں گے۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، انشاءاللہ اس آیت سے آپ بالکل مکمل ٹھیک ہو جائیں گے اور تمام بیماری سے نجات حاصل ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ یہ عمل میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں مقبول و منظور فرمائے، اور آپ کی اور ہمیں بھی زندگی میں کبھی بیماری نہ دے۔ ہم تمام مسلمانوں پر اللہ کرم فرمائے، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے۔ شازیہ نظر کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔